तीन कैटेगरीज के ऐसे लोग जो सोशल सिक्योरिटी से मुस्तफीद हो रहे हैं, उनके जो है एक बेनिफिट की जो है उसमें इजाफे की बात की जा रही है। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज महमूद हूँ और आज हम अच्छी खबर के साथ सामने आए हैं। और तीन कैटेगरीज के ऐसे लोग जो सोशल सिक्योरिटी से मुस्तफीद हो रहे हैं, उनके जो है एक बेनिफिट की जो है उसमें इजाफे की बात की जा रही है। और तीन कैटेगरीज के लोगों में जो है वो चार किस्म के इजाफे होंगे। ये कानून कांग्रेस में पेश किया जा चुका है, बिल पेश किया जा चुका है कानून बनने के लिए। और आज के इस व्लॉग में इनकी तमाम तर जो शराइत हैं, किस कैटेगरी के लोगों के ऊपर ये फॉल करता है, और तमाम तर चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। पहले भी हम जो है बात कर चुके हैं दो तीन मुख्तलिफ बिल्स के ऊपर, लेकिन ये जो लेटेस्ट बिल है जिसके ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं, और इसमें तमाम तर डिटेल्स हम आपके साथ रख देंगे। और ये इससे जो लाखों लोगों को फायदा होगा और जो लाखों लोग हैं इससे मुस्तफीद होंगे। तो इसलिए आज का व्लॉग बड़ा अहम है और इसमें तमाम तर डिटेल्स को एक एक पॉइंट करके हम डिस्कस करेंगे और एक एक पॉइंट करके आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो जनाब जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसमें जितने भी अमेरिका में इस वक्त मुकीम जो लोग हैं, उसमें विडोज हैं, जो डाइवोर्स याफ्ता लोग हैं, और जो सर्वाइवर्स हैं, उनके लिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट और अहम तरीन डेवलपमेंट है। सोशल सिक्योरिटी, क्योंकि आपको पता है कि लाइफ लाइन है और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका पूरा इन्हसार जिंदगी का इसी रकम से है जो उनको मिलती है, और वो उससे अपनी एक जिंदगी का पहिया उसको वो चलाते हैं। तो इसलिए ये उन लोगों के लिए तो एक ताज़ा हवा का झोंका साबित हो सकती है। और इस बिल को जो कांग्रेस में पेश किया गया है, इसका नाम रखा गया है स्विफ्ट जो है एक्ट, और इसका ताल्लुक सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट से है। और ये अगर जो है बिल आगे चल जैसे जैसे अपडेट होगा, तो इसमें चार बेनिफिट्स आप लोगों को मिल सकते हैं। किस कैटेगरी के लोगों को मिलते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये जो सिस्टम जो है, ये अभी सिस्टम काम कैसे कर रहा है। सबसे पहले तो ये एक जानने वाली चीज़ है, और ये समझ लेते हैं कि सर्वाइवर बेनिफिट्स बुनियादी तौर पर होते क्या है। तो दोस्तों, जब भी कोई शख्स सोशल सिक्योरिटी ले रहा होता है तो उसका इस दौरान इंतकाल हो जाता है, तो उसके पीछे जो भी शख्स बचता है, तो उसकी बेवा है, बीवी है, या फिर कोई सर्वाइवर है, तो इस सूरतों में उसके जो बाज़ सूरतों में तो साबिका शौहर और बीवी को भी हुकूमत की तरफ से हर महीने जो है सर्वाइवर बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये वो बेनिफिट्स हैं जो इन लोगों को मिलने जा रहे हैं। अब इस वक्त अमेरिका में अगर हम बात करें तो तकरीबन 58 लाख के करीब लोग सर्वाइवर बेनिफिट्स हासिल कर रहे हैं। तो यहाँ से अंदाजा लगा लें कि कितने लोग इससे मुस्तफीद हो सकते हैं। और जिसमें से अगर बात करें, तकरीबन 40 लाख ऐसे लोग हैं जिसमें जो बेवा खवातीन हैं या फिर सर्वाइवर मर्द हैं जो इसके ऊपर डिपेंडेंट हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसमें जो मौजूदा कानून है उसका एक मसला है जिसको अब एड्रेस करने की कोशिश की जा रही है। अगर कोई बेवा खातून या फिर कोई सर्वाइवर जिसकी उम्र 62 ईयर से कम हो, तो उसे पूरा नहीं बल्कि कम बेनिफिट मिलता है। कोई भी खातून सर्वाइवर, उसकी उम्र 62 से कम है, तो जनाब उसको कम मिलता है। इसी तरह जो साबिक शौहर या बीवी को भी अमूमन 60 साल के बाद सर्वाइवर बेनिफिट्स मिल सकते हैं, ये पुराना कानून कहता है। या अगर वो डिसेबल हो तो 50 से 59 साल की उम्र में, और शर्त यह है कि शादी कम अज कम 10 साल रही हो, फिर उनको भी सर्वाइवर बेनिफिट्स मिल सकते हैं। अब जितनी आपकी ज़ाहिर है कम उम्र होगी, उतना ही आपको बेनिफिट कम मिलेगा, पैसे कम मिलेंगे। और हालांकि ज़ाहिर है खर्चे तो वही हैं जो सब करते हैं, लेकिन ये कानून है, अब इस पे कुछ किया नहीं जा सकता। अब जो नई तजवीज़ आई है स्विफ्ट एक्ट, वो क्या है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। क्योंकि जिसका नाम जनाब इसका नाम रखा गया है सर्वाइविंग विडोअर इनकम फेयर ट्रीटमेंट एक्ट, जिसको हम स्विफ्ट एक्ट कहते हैं शॉर्ट अल्फाज में। और इस बिल की जो चंद इंपॉर्टेंट जो बेनिफिट्स हैं, अहम बातें हैं, वो एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। नंबर वन जनाब, अगर कोई बेवा या फिर सर्वाइवर वो डिसेबल हो, तो उसे एज की पाबंदी के बगैर पूरा जो है सर्वाइवर बेनिफिट दिया जाएगा इस कानून के तहत। नंबर वन। और अगर कोई माजूर ज़ाहिर है, लेट्स सपोज कि उसकी उम्र जो है माजूर बेवा है 40 या 45 साल की भी है, तो उसे 62 ईयर्स होने का इंतजार फिर नहीं करना पड़ेगा, बल्कि
اس کے پیسوں میں کٹوتی بھی نہیں ہوگی اور اس کو وہی پیسے مل جائیں گے جو کسی بھی دوسرے شخص کو ملتے ہیں ایج پوری کرنے پر۔ اب جناب نمبر 2، چائلڈ ان کیئر بینیفٹس میں اضافے کی بات کی گئی ہے اس میں۔ اگر کوئی بیوہ یا پھر سروائیور اپنے چھوٹے بچوں کی پرورش کر رہا ہے یا پھر کر رہی ہے تو اس کے لیے بچوں کی دیکھ بھال کی بنیاد پر زیادہ جو مالی امداد دینے کی بات کی جا رہی ہے، اور وہ کہتے ملے گی تاکہ وہ بچوں کی ذمہ داریوں کے ساتھ اپنے اخراجات کو بہتر انداز میں پورا کر سکے۔ سادہ الفاظ میں جناب یہ بل کہہ یہ رہا ہے کہ جو لوگ پہلے ہی اپنی زندگی مشکل وقت میں گزار رہے ہیں اور ان کی شریک حیات کی موت ہو چکی ہے، پھر معذوری ہے، بچوں کی پرورش بھی کرنی ہے، تو ان کا بینیفٹ جو ہے اس میں کٹوتی نہ کی جائے بلکہ ان کو تھوڑا آپ ریلیف دے سکتے ہیں تو ان کو ضرور ریلیف بھی دیجیے۔ پھر جناب جو ہے بل جو پیش کیا گیا ہے وہ جو ہے سینٹ میں ڈیموکریٹ کے جو سینیٹرز ہیں انہوں نے پیش کیا ہے اور مل کے انہوں نے یہ تجویز دی ہے، جس میں ڈیموکریٹک جو لیڈرشپ ہے اس کی طرف سے یہ تجاویز سامنے آئی ہیں اور دیگر تجاویز بھی چل رہی ہیں۔ نمبر 1 کہ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیموکریٹس نے سوشل سیکیورٹی بڑھانے کے لیے کچھ اور بل بھی تجویز کیے ہیں، جس میں سوشل سیکیورٹی ایمرجنسی انفلیشن ریلیف ایکٹ ہے۔ اس کے تحت وہ یہ کہتے ہیں کہ سوشل سیکیورٹی لینے والوں کو ہر مہینے $200 اضافی دیے جائیں اور یہ اضافہ جولائی 2026 تک دیا جائے تاکہ مجموعی طور پر $1200 ہر جو ایک سال میں دے دیے جائیں تاکہ لوگوں کو ریلیف دیا جا سکے۔ پھر اس کے بعد نمبر 2، بوسٹنگ بینیفٹس اینڈ کولاز فار سینئرز ایکٹ۔ اس میں یہ تجویز ہے کہ سوشل سیکیورٹی کے ہر سال والے مہنگائی کے حساب سے کولا کو جو اس طرح سے بدلا جائے کہ سینئرز کو زیادہ فائدہ ہو، یعنی ان کی آمدن مہنگائی کے ساتھ بہتر رفتار سے آگے بڑھے، نہ کہ وہ رفتار وہیں پہ وہیں رہے اور لوگ جو ہے بیچارے دیکھتے رہ جائیں۔ اب فیوچر میں آگے ہونے کیا جا رہا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ سوال ہے۔ جو بل تھا میں نے اس کے ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ یہ بل پیش کر دیا گیا ہے جناب اور اس کو قانون بننے کے لیے سینٹ میں جا چکا ہے۔ اب اسے متعلقہ کمیٹی کے پاس بھجوایا جائے گا اور وہاں اس پر بحث ہوگی، تبدیلیاں ہوں گی، پھر ووٹنگ ہوگی اور اگر دونوں ایوان اس کو منظور کر لیتے ہیں اور صدر دستخط کر دیں تو تب یہ قانون کا اطلاق ہو جائے گا اور یہ ایک امید کی کرن دکھائی دی ہے جو دوستوں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ اب اس میں جو ہے سادہ سی بات ہے جناب، اپڈیٹ جو ہے سوشل سیکیورٹی کے سروائیور بینیفٹس کے بارے میں ہے اور یہ بل قانون بن جاتا ہے تو لاکھوں لوگ اس سے مستفید ہوں گے، نہ صرف مستفید ہوں گے بلکہ ان کی ایک لائف لائن جو ہے وہ چلتی رہے گی، زندگی کا پہیہ ایسے آگے بڑھتا رہے گا۔ تو دوستوں یہ وہ کچھ تفصیل تھی، کچھ ڈیٹیل تھی اس بل کے متعلق جو آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ فردر بھی شیئر کرتا رہوں گا، کیونکہ اس وقت ویسے بھی ایک امیگرینٹس کے اوپر مشکل وقت آیا ہوا ہے۔ جو افغانستان کے ایک باشندے کی طرف سے جو گھناؤنا کھیل کھیلا گیا اس نے پورے خطے کے لوگوں کے لیے ایک مسائل پیدا کر دیے، خاص کر 19 ممالک کے جو لوگ ہیں ان کے امیگریشن پروسیس کو روک دیا گیا ہے، اسائلم کی جو درخواستیں ہیں ان کے اوپر کام روک دیا گیا ہے۔ میں اس پہ ویلاگ کروں گا کل اور آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت چل کیا رہا ہے۔ دوستوں یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جو کسی ایک انسان کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا فیڈ بیک دیتے رہا کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔